हेलो दोस्तों, न्यूज भारत के इस एपिसोड में आपका तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत है। आज हम जानेंगे पाकिस्तान के बारे में और वहां मची पॉलिटिकल गड़बड़ियों के बारे में, जहां एक तरफ पूरी दुनिया में उनका मजाक उड़ाया जा रहा है, वहीं दूसरी तरफ इमरान खान नियाजी अपने डिसीजन पे अड़े हुए हैं और चाहते हैं कि कोर्ट द्वारा ही उनका फैसला हो। बट ऑपोजिशन पार्टी ये बिल्कुल नहीं चाहती है और चाहती है कि डिसीजन उनके ही फेवर में हो। तो हम जानेंगे कि पाक मीडिया इसके बारे में क्या बोलना चाहता है। प्लीज वीडियो को कमेंट, लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक यू सो मच। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने डेप्यूटी स्पीकर की रूलिंग के हवाले से असफुत नोटिस के इसकी समाअत की और रिमार्क्स दिए कि डेप्यूटी स्पीकर की रूलिंग में बज़ाहिर इल्ज़ामात में कोई फाइंडिंग नहीं, और अपोजिशन अब ये मुतालबा कर रही है कि जल्द से जल्द इसका फैसला सुनाया जाए, डिले ना किया जाए, क्योंकि ये अवाम के साथ नाइंसाफ़ी होगी। क्या समझ रहे हैं आइंदा आने वाले दिनों में आप आइनी मामलात को किस तरह से देख रहे हैं, सियासी मामलात किस तरफ जाता देख रहे हैं? देखिए, अगर तो पाकिस्तान ने जल्द अपने इस बढ़ते हुए बहरान पे काबू पा लिया, जो कि एक मैन मेड क्राइसिस, कोई कुदरती आफत नहीं है, लेकिन ये इक़्तिदार के ईवान और ताकत के खेलों में जो बहरान है, ये बद से बदतर होता जा रहा है। और ये अगर फौरी तौर पे इस पे काबू पा लेते हैं हम खुद, हमारी अदालत कोई ऐसा फैसला देती है अगले एक दिन में, 2 दिन में, तो हम इन बहरानों से बखूबी निकल सकते हैं। ठीक है। दूसरी सूरत में यह है कि फिर एक अनार्की की तरफ मुल्क चला जाएगा। उसकी वजह यह है कि और ऑलरेडी जा रहा है, और जिसको तवाइफुल मुल्की कहते हैं, ठीक है ना, कि आपको पता ही नहीं कि कौन क्या है, कौन क्या कर रहा है। आज इस वक्त जब हम ये गुफ्तगू कर रहे हैं तो पंजाब असेंबली का इजलास जो है वो एक होटल में हो रहा है, ठीक है, और ये तारीख का एक अनहोना वाकया है कि आज जो अपोजिशन है उनकी तरफ से स्पीकर के खिलाफ जो है वो अदम एतमाद आ गया, यानी चौधरी परवेज इलाही साहब के खिलाफ, और हुकूमत की जानिब से अपने ही डिप्टी स्पीकर के खिलाफ, दोस्त मोहम्मद मजारी के खिलाफ एक दिन में 2 अदम। जैसा कि हम सब जानते हैं कि 8 मार्च को पाकिस्तान की ऑपोजिशन पार्टीज इमरान खान के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मोशन लेकर आई, जिसके ऊपर 3 अप्रैल को जब फाइनल डे था वोटिंग का, तो उस दिन वोटिंग में एक ऐसी बात का बहाना बनाया गया, आर्टिकल 5 को इन्वोक किया गया, जिसका मतलब ये है कि तमाम जो ऑपोजिशन पार्टीज हैं वो अमेरिका के साथ मिलके एक साजिश बना रही हैं गवर्नमेंट को गिराने की। इस तरह के इल्जाम लगाए फवाद चौधरी ने, जिसके ऊपर डेप्यूटी स्पीकर जो है पाकिस्तान की पार्लियामेंट के, उन्होंने रूलिंग दे दी और नो कॉन्फिडेंस मोशन को खारिज कर दिया। अब ये मामला पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट में है, जिसके ऊपर आज तीसरा दिन है समाअत हो रही है। तो पहले तो मैं ये बता दूं कि अब तक सुप्रीम कोर्ट में क्या हुआ है। सुप्रीम कोर्ट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से आज बाबर अवान साहब ने अपनी बात रखी, जिसमें उनसे कोर्ट ने बड़े सख्त सवाल पूछे। कोर्ट ने उनसे ये कहा कि आप ये बताएं कि आपके पास जो ऑर्डर आया है, क्या उसके मुताबिक जो अपोजिशन पार्टीज हैं वो गद्दार साबित होती हैं? तो उन्होंने ये जवाब में कहा कि नहीं, ऐसा तो नहीं है। अब ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है जो कि कोर्ट में हुई है आज। अब देखना ये होगा कि कोर्ट इस मसले पर कोई आज रूलिंग देता है या नहीं देता। वैसे चीफ जस्टिस साहब ने कहा है कि हम कोशिश करेंगे कि आज इस मामले का सुनवाई का आखिरी दिन हो, हम कोई फैसला लेना चाहते हैं। अब बात यह है कि इसी दौरान एक तरफ तो पाकिस्तान की पार्लियामेंट में नो कॉन्फिडेंस मोशन आया इमरान खान की गवर्नमेंट के खिलाफ, वहीं पंजाब असेंबली जो कि पंजाब पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है, वहां पर भी पीटीआई की हुकूमत है, उनके खिलाफ भी एक नो कॉन्फिडेंस मोशन आया था। वहां भी संडे को इसी बात के ऊपर वोटिंग होनी थी, मगर हंगामा हुआ बहुत ज्यादा असेंबली में, और उसके बाद जो प्रोविंशियल असेंबली है उसको मुलतवी कर दिया गया, पोस्टपोन कर दिया गया आज 6 अप्रैल तक। तो अगर हम 3 तारीख को जो हुआ उसके बाद की अगर हालात देखें तो आज पंजाब असेंबली में वोटिंग होनी थी, लेकिन अब हुआ क्या है कि वहां पर भी एक बहुत बड़ा बिन लादेन वाला वाकया हो गया था एबटाबाद में, और पूरा फोकस पाकिस्तान पे था। उसके बाद फिर हमने देखा कि सलाला का वाकया भी हुआ, पाकिस्तान अमेरिका ताल्लुकात में बहुत उतार चढ़ाव भी आया,
لیکن اس تمام دور میں جب میں ایکٹیو تھا، فیلڈ میں تھا، میں رپورٹ کر رہا تھا واشنگٹن سے، جب تمام لوگ پاکستان کے بارے میں بات کرتے تھے تو ان کی سمجھ میں ایک چیز نہیں آتی تھی کہ کوئی ملک اتنا ڈس فنکشنل کیسے ہو سکتا ہے کہ وہاں اس طرح کی چیزیں ہو جائیں اور کسی کو پتہ بھی نہ چلے اور کسی کو فرق بھی نہ پڑے، اور جب کچھ ہو جائے تو پھر اس کا کوئی پراپر نوٹس بھی نہ لیا جائے، کوئی ایکشن بھی نہ لیا جائے۔ اور آپ جتنی مرضی ان سے بحث کر لیں، کئی دفعہ ہم خود یہ سوچتے تھے کہ یار اب ان کو کیسے سمجھائیں کہ معاملات وہاں کس طرح سے چلتے ہیں اور کس طرح سے ادارے جو ہیں وہ شخصیات کے سب سروینٹ ہو جاتے ہیں، شخصیات ان پر حاوی ہو جاتی ہیں۔ اب یہ اس وقت جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ بھی اسی چیز کا ایک مظہر ہے۔ ہم نے دیکھا کہ کس طرح سے یہ سارا جو پچھلے 4-5-6 سال میں معاملات چلتے رہے ہیں ہمارے یہاں، آپ نے پاناما سے شروع کر لیں، آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے ہماری عدلیہ کو، ہماری انتظامیہ کو اور اس وقت کی سول حکومت کو جو ہے وہ اس کی آرم ٹویسٹنگ کی گئی، اس کو اس سے اپنی مرضی کے فیصلے لیے گئے اور پھر ایک وزیر اعظم کو گھر بھیجا گیا صرف اس لیے کہ ایک اسکیچی سا جو تھا وہ معاملہ تھا، اس پہ اپنی مرضی کا ڈیسیجن لے لیا گیا کیونکہ اس وقت وہ کرنا جو تھا وہ ضروری تھا، ان کے انٹرسٹ میں تھا۔ اب ہم ایک اور ڈیبیٹ میں چلے جائیں گے۔ یہ میں سمجھتا ہوں کہ ٹھیک ہے کچھ نہ کہیں چیزیں ایسی ہوں گی، بٹ اس کو ثابت اس طرح سے نہیں کیا جا سکتا تھا۔ عدالت میں وائٹ کالر کرائم ہمیشہ سے پوری دنیا میں اسی طرح سے ہوتا ہے، لیکن کیونکہ اس وقت وہاں ایک خاص طرح کا فیصلہ کرانا مقصود تھا سو وہ کرا لیا گیا۔ وہاں ہم نے اپنا مذاق بنوایا۔ پھر 3.5 سال ہم یہ دیکھتے رہے ہیں کہ جی ہائیبریڈ حکومت ہے، پوری دنیا میں جو ہے وہ کوئی اس طرح کا آپ کو اور ماڈل نہیں ملے گا، لیکن ہم نے اپنا مذاق بنوایا ہر جگہ یہ کہہ کے کہ جی ہمیں تو جو ہے یہ بڑا سوٹ کرتا ہے۔ اور اسی حکومت میں جب ہم جس کانٹرڈکشن کی آپ اب بات کر رہے ہیں، یہ کانٹرڈکشن ہال مارک رہی ہے ان پورے 3.5-4 سالوں کا عمران خان کی حکومت میں۔ جب یہ پہلی دفعہ ٹرمپ کو مل کے آئے تو انہوں نے اتنے بلند بانگ دعوے کیے کہ جی میں نے تو ورلڈ کپ جیت لیا ہے عمران خان سے اپنا ٹرمپ سے ملاقات کے بعد۔ اس کے بعد جیسے ہی ٹرمپ رخصت ہوا تو ایسے لگا کہ وہ اپنا ورلڈ کپ جیب میں ڈال کے چلا گیا ہے۔ یہی عمران خان صاحب جب ٹی ایل پی والے سڑکوں پر احتجاج کر رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ آپ فرانس کے سفیر کو واپس بھیجیں، تو ان کو سمجھانے کی کوشش کر رہے تھے کہ نہیں یہ بڑا بری بات ہے، آپ کو اس طرح نہیں کرنا چاہیے کیونکہ اس طرح ہمارے فرانس سے اور یورپی یونین سے تعلقات خراب ہو جائیں گے، کیونکہ ہم اپنے ان کے ساتھ جو ہمارے تجارتی معاملات ہیں ہم اس کو افورڈ نہیں کر سکتے۔ اب وہی عمران خان صاحب جو ہیں وہ لوگوں کو یہ سمجھا رہے ہیں جلسوں میں لہرا کے خط جو کسی نے نہیں دیکھا، لیکن وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کیونکہ میں کہہ رہا ہوں کہ یہ عالمی سازش ہوئی ہے اور یہ خط آ گیا، اور وہ خط بھی ایسا ہے کہ جس کا کوئی سر پیر سمجھ میں نہیں آتا۔ کبھی وہ کہتے ہیں کہ خط ہے، کبھی کہتے ہیں مراسلہ ہے، کبھی کہتے ہیں کہ ہمیں امریکی عہدیدار نے لکھا ہے، کبھی کہتے ہیں کہ یہ جو ہے ہمارے اپنے عہدیدار نے لکھا ہے، کبھی کہتے ہیں خط ہے، کبھی کہتے ہیں کہ نہیں یہ تو نوٹس لیے گئے تھے وہاں پہ۔ اپنے آپ کو بار بار کانٹرڈکٹ کرتے جا رہے ہیں۔ اب اسی لیے جب سوال ہوتا ہے امریکی عہدیداروں کے سامنے، اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی بریفنگ میں ہوا، ایون ڈونلڈ لو سے سوال ہو گیا انڈیا کے اندر، تو وہ کیا کہیں اس پر کہ کبھی کبھی تو میں سوچتا ہوں کہ وہ ہنستے ہوں گے اس پر کہ یار یہ کس قسم کے لوگوں سے ہمارا واسطہ پڑ گیا۔ بلکہ امریکی تو شاید یہ سوچتے ہوں گے کہ ہمارا خیال تھا کہ ہماری ٹرمپ سے جان چھوٹی ہے تو ہمیں ایک اور غیر ملکی